बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। जी आज हम बना रहे हैं फ्राइड ड्रम स्टिक्स और उसके लिए मैं लिया है हमने गार्लिक पेस्ट लिया है तकरीबन 2 टेबलस्पून और नमक है 1 टेबलस्पून और 2 अदद लीमू लिए हैं और उनको हमने कट कर लिया है और तकरीबन 2 किलो लेग्स ली हुई हैं। जस्ट लेग पीस हैं और ये तकरीबन 2 किलो तक होंगे। अभी हमने इसको मैरिनेट करना है। मैरिनेट करने के लिए पहले हम इसको शिफ्ट करेंगे बाउल में डालने के बाद हमने इसमें सबसे पहले इसमें हमने ऐड किया है जी गार्लिक पेस्ट। उसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक, नेक्स्ट हम इस पे लीमू निचोड़ देंगे। लीमू निचोड़ के हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्स करना है। सारे चिकन को मिक्स करने के बाद तकरीबन इसे 15 मिनट के लिए हमने मैरिनेट करके रख देना है। उससे ये होता है कि जब ये चीज़ें हम चिकन पे लगा देते हैं तो वो थोड़ा अच्छे से उसके अंदर जस्ट जाती हैं, मिक्स हो जाती हैं, जज्ब हो जाती हैं, तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है। थोड़ी सी डिफरेंट पर इजी रेसिपी है और आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बहुत मज़े की बनती है। बहुत ज़्यादा स्पाइसेस नहीं होते हैं इसके अंदर, सिंपल से इंग्रेडिएंट है इसमें जो उनके होते हुए भी इनका टेस्ट बहुत ही मज़े का होता है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई किया करें। तो अभी मिक्स कर लिए। अभी हम इसको 15 से 20 मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। 15-20 मिनट के बाद हमने पानी लेना है। एक देगची में पानी गर्म करेंगे, ऊपर हम जाली लगा लेंगे स्टीम करने के लिए। अभी हमने गोश्त को स्टीम करना है। स्टीम करने से ये होगा कि जब हम इसको फ्राई करेंगे तो एक तो जल्दी फ्राई हो जाएगा और दूसरा ये कि अंदर से कच्चा नहीं रह जाएगा। फ्राइड ड्रम स्टिक्स इन इजी वे में अगर बोलें तो ड्रम स्टिक्स के पकोड़े समझ लें आप कि वो बन जाएंगे और बहुत टेस्टी होते हैं। तो ज़ाहिर है अंदर से कच्चा रहे तो मज़ा नहीं करता। तो अभी हमने इसको 15 मिनट के लिए 10 से 15 मिनट के लिए हमने इसको स्टीम करना है। इस दौरान हम रेडी करेंगे अपना बैटर और हमने मैदा ले लिया है। उसके अंदर हम डाल रहे हैं तकरीबन 1 कप कॉर्नफ्लोर है, कुटी हुई लाल मिर्च डाल दी और नमक, कुटा हुआ धनिया ऐड करेंगे और काली मिर्चें, थोड़ा सा चाट मसाला। पहले इन ड्राई चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें पानी डाल के थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। ग्रेजुअली डालने के बाद इसका अच्छे से मिक्स करके इसका हमने बैटर तैयार कर लेना है। ये देखिए जी बैटर हमारा रेडी हो गया है। इसको रेडी करने के बाद अच्छे से लिक्विड फॉर्म में लेके आने के बाद अभी हम इसमें डालेंगे फूड कलर। अगर आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, पर ये कि इसको डालने से ज़रा कलर ज़्यादा अच्छा आ जाता है क्योंकि हमने उसको बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है कि वो ऑलरेडी गोश्त गला हुआ होगा जब हम निकालेंगे, तो इस वजह से फूड कलर डालने से लुक अच्छी आ जाएगी। ये देखिए चिकन हमारा तकरीबन रेडी हो चुका है। इसको 8 से 10 मिनट ही मैंने रखा है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दिया क्योंकि चिकन जल्दी गल जाता है। तो इसका कलर टोटली चेंज हो गया है, वाइट हो गया है सारा। अभी हम इसको निकालेंगे।
بہت ہی آرام سے احتیاط سے کہ اس کے جو پیسز ہیں وہ ٹوٹے نہیں اور یہ ثابت رہے. ویسے بھی ہم نے اس کو اتنی دیر نہیں گلانا کہ بالکل گل جائے اور ہاتھ لگانے سے ٹوٹنے لگے. تھوڑا سا پکایا ہوا ہے ہم نے اس کو, تقریباً آدھ کلا گوشت ہے اس ٹائم پہ. لیمن کے پیسز اوپر لگانے سے یہ ہوتا ہے کہ اس میں خوشبو بہت اچھی آتی ہے, کھاتے ہوئے اس میں فلیور آنے لگ جاتا ہے لیمن کے, ہلکا سا مہک سے اس کا ٹیسٹ زیادہ اچھا ہو جاتا ہے. یہ دیکھیں جی ہم چکن نکال لیا ہے اور اس کو تھوڑی سی دیر کے لیے ہم نے رکھ دیا ٹھنڈا ہونے کے لیے. اور ابھی بالکل جب یہ ٹھنڈا ہو جائے گا تو پھر ہم اس کو بیٹر لگا کے تھوڑی دیر کے لیے رکھیں گے 5 سے 7 منٹ کے لیے, اور اس کے بعد ہم اس کو فرائی کریں گے. یہ اتنا ہی پتلا ہوگا تو یہ اچھی اس کی مطلب نارمل سی لیئر آئے گی. اس سے زیادہ اگر ہم پتلا رکھیں گے تو بھی وہ اچھا نہیں رہے گا, اور اس سے گاڑھا کریں گے تو بھی اچھا نہیں رہے گا. تو یہاں پہ یہ ہے کہ جب ہم اس کو بیٹر میں میرینیٹ مکس کر رہے ہیں تو وہ سارا تھوڑا سا لیکوڈ سا جو سا ایکسٹرا ہوگا وہ نیچے پلیٹ میں آپ کی آ جائے گا, تو اٹس اوکے. تو ابھی ہمارا آئل گرم ہو چکا ہے, اس کے اندر ہم نے اب فرائی کرنا شروع کرنا ہے. تو یہ دیکھیں جب ڈالیں گے ہم فرائی کرنے کے لیے تو تھوڑا سا اس کو جھٹکا دے کے چھانٹ لیں, اس سے یہ ہوگا کہ جو ایکسٹرا ہے وہ اتر جائے گا لیکوڈ, اور باقی لگا رہ جائے گا جتنا ضرورت کے لیے ہے. کارن فلور ڈالنے کی وجہ سے اس میں تھوڑا سا کرسپی پن بھی آ جاتا ہے, اور چکن چونکہ ہمارا ہاف گلا ہوا ہے اس لیے بہت زیادہ ٹائم بھی اس کو نہیں لگنے والا. تو یہ چیز آپ ہاف کوک کر کے رکھ بھی سکتے ہیں, اسٹور کر کے رکھ دیں, اور پھر جب گیسٹ وغیرہ آئیں یا جب بھی موڈ بنے تو اچانک سے اگر بنانے کا دل کرے تو آپ بنا سکتے ہیں. جسٹ آپ کو بیٹر ریڈی کرنا پڑے گا اور پھر آپ اس کو فرائی کریں اور انجوائے کریں. تو یہ بہت کم ٹائم میں بننے والی بڑی مزیدار اور یونیک سی اور ٹیسٹی ریسیپی ہوتی ہے, اور بہت زیادہ اس میں فلیورز نہیں ہوتے ہیں, لیکن اس کا اپنا چکن کا جو ذائقہ ہے وہ بہت اچھا آتا ہے. چکن کو ہم نے بوائل نہیں کیا, اسٹیم کیا, تو اس لیے جو اس کی اپنا جو فلیور ہے وہ اس کے اندر ہی ہے, اور اس کی ساری جو طاقت ہے وہ بھی اسی کے اندر ہے. تو وہ یہ چیز جو ہے اس کو مزید اس کا ذائقہ بڑھا دیتی ہے. چکن کو ہم نے اچھی طریقے سے پکانا ہے, اور ابھی اس کا کلر چینج ہونے لگ گیا ہے. دونوں سائڈ سے اس کو اچھی طریقے سے پکانا ہے تاکہ کہیں سے اس کا کلر ڈفرینٹ نہ رہے, ایک جیسا ایونلی یہ سارا پک جائے. اب یہ چکن ریڈی ہو چکا ہے, ابھی ہم اس کو ڈش آؤٹ کرنے لگے ہیں. تو دیکھیں کتنا اچھا فرائی ہوا ہے, ایک جیسا دونوں سائڈ سے پک چکا ہے. بہت ہی آسان, لائٹ سی, ایزی سی ریسیپی ہے, کھانے میں بھی بہت ہی لائٹ فلیور آتا ہے اور بھاری پن بھی نہیں لگتا ہے جس طرح فرائیڈ چیزوں میں ہوتا ہے اکثر. ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا, آگے ضرور شیئر کیجیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو, اللہ حافظ.